बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यकीन माने कभी कभी मैं सोचता हूँ कि पाकिस्तानी कौम के ऊपर तरस खाना बेवकूफ़ी है। पाकिस्तानी कौम को अपने हाल के ऊपर छोड़ देना चाहिए कि सब कुछ वाज़े होने के बावजूद भी ये होश के नाखन नहीं ले रहे, बल्कि पाकिस्तानी कौम की जो ज़िल्लत का तमाशा देखना चाहिए कि इनके बच्चे किस तरह भूखे मर जाएं। इस तरह यकीन कर कभी कभी ऐसे दुख होता है कि सब कुछ सामने आए, उनके सामने वाज़े हो रहा है, लेकिन फिर भी वो समझने के लिए तैयार नहीं है। नाज़रीन, दो चीज़ों के ऊपर बात करनी है। एक नया वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब जो बाहर से बुलाया गया है, जो पाकिस्तानी कौम के बच्चों का मुस्तकबिल संवारने के लिए उसको बुलाया गया है, उसका पहला ही बयान, पहला ही रवायती बयान, पहला ही झूठ साबित हो गया, हवा में उड़ा दिया गया। लेकिन पाकिस्तानी कौम, ख़ासकर जो पटवारी हैं, वो ढोल बजा रहे हैं कि नया वज़ीर ख़जाना आ गया है जो बच्चों का, पाकिस्तानी कौम के बच्चों का मुस्तकबिल संवार देगा। इसके ऊपर बात करनी है। तहरीक लबैक बाज नहीं आ रही। तहरीक लबैक ने बहुत ज़बरदस्त इक़दाम उठाया हुआ है। क्या उठाया हुआ है उसके ऊपर भी नाज़रीन बात करेंगे। सबसे पहले नाज़रीन बात करते हैं कि औरंगज़ेब जो वज़ीर ख़जाना है, इसने क्या बयान दिया। इसका पहला इंटरव्यू था शाहज़ेब खानज़ादा के साथ रात को 10 बजे। उसमें उसने पहला एक रवायती बयान दिया जो जब से हमने होश संभाला है, जो भी नई हुकूमत आती है, जो भी नया वज़ीर ख़जाना आता है, वो एक ही बयान देता है जो उसने बयान दिया, और उसका बयान देते हुए उसको हवा में उड़ा दिया गया है। लेकिन पाकिस्तानी कौम समझ नहीं रही। इसलिए मैं कहता हूँ कि पाकिस्तानी कौम की ज़िल्लत का तमाशा देखना चाहिए, उनके लिए करना कुछ नहीं चाहिए। हुआ कुछ नाज़रीन ये कि पाकिस्तान का जो नया वज़ीर ख़जाना है उसको बाहर से बुलाया गया है। उसकी जो तनख्वाह मुकर्रर की गई है वो $1,00,000, $1,00,000 मतलब 2,70,80,00,000 रुपया उसकी माहाना बेसिक सैलरी बनती है। जो उसके अलावा उसके मराहत होंगे, उनकी गाड़ियाँ, उसका प्रोटोकॉल, ये सब कुछ मिला के वो तकरीबन 6-7 पाकिस्तानी कौम को पड़ेगा एक वज़ीर ख़जाना। वो पाकिस्तानी कौम के बच्चों का मुस्तकबिल तो संवार सकता है या नहीं सकता है, लेकिन वो अपने ख़ानदान का मुस्तकबिल संवार ज़रूर लेगा, क्योंकि 6-7 करोड़ हर महीने उसके अकाउंट में जाएगा। पाकिस्तानी कौम को कुछ फ़ायदा मिले या न मिले, उसका जो पहला बयान, पहले इंटरव्यू में पहला बयान ही बता रहा है कि वो पाकिस्तानी कौम के लिए क्या इक़दामात उठाना चाहता है, क्या वो सीरियस है। नाज़रीन, उसने पहला बयान दिया, वो कहता है कि भाई मेरी मोहम्मद शहबाज शरीफ से मुलाकात हुई है, हमने सबसे पहला जो काम करना है हमने वो खर्चे कम करने हैं। ये कोई नया बयान नहीं है, ये आप हमेशा से सुनते आ रहे हैं। जो भी नई हुकूमत आती है, नए, चाहे वज़ीर आज़म है, चाहे वज़ीर ख़जाना है, चाहे उसके जितने भी वज़ीर हैं, वो यही बयान देते हैं कि सबसे पहले हमने ख़र्चा कम करना है। इसने कहा है कि हमने, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि एक चाय की प्याली का भी हिसाब करना है कि वो कौम के पैसे ज़ाया तो नहीं हो रहे। इसने बयान दिया, लोगों ने बोला बहुत अच्छा है। लेकिन आज ही वज़ारत ख़जाना को एक बिल पेश किया गया, एक समरी अरसाल की गई। वो किस लिए की गई कि जो हमारी नई वज़ीर आला मरियम नवाज़ शरीफ हैं, मरियम नवाज़ शरीफ के लिए सुनना, वज़ारत आला पंजाब मरियम नवाज़ की ख्वाहिश पर उनकी बुलेट प्रूफ मर्सिडीज़ गाड़ी के लिए 2,73,00,000 रुपए का ग्रांट तलब किया गया है। उसकी नई गाड़ी की सिर्फ रिपेयरिंग के लिए, रिपेयरिंग में उन्होंने जिस चीज़ का नाम लिया, आप खुद अंदाज़ा कर लो कि क्या उसके ऊपर इतना खर्चा आएगा। उसकी मर्सिडीज़ बुलेट गाड़ी के लिए, टायर के लिए, उसके टायर चेंज करने के लिए, उसकी जो मैचिंग पोशिंग है, यानी कि गाड़ियों की जो सीट के ऊपर कवर होते हैं, पोशिंग होती है, उसके लिए, और उसके अलावा मैट के लिए, जो पाँव में मैट रखे जाते हैं, ये 3 चीज़ नाम मेंशन किए हैं। 3 चीज़ों के लिए 2,73,00,000 का बिल वज़ीर ख़जाना को पेश किया गया कि ये वज़ीर आला की गाड़ी के लिए चाहिए। और ये वज़ीर ख़जाना क्या कह रहा है कि मुझे शहबाज शरीफ ने कहा है कि एक चाय की प्याली का भी हिसाब करना है। जो भी हुकूमत आती है, जितनी भी महंगाई है, जितनी भी बेरोजगारी है, जितनी भी मुश्किल हालात में आया है, मुल्क दिवालिया हो रहा है, लेकिन पार्लियामेंटेरियन के लिए, वजीरों के लिए नए हेलीकॉप्टर, नई गाड़ियां, नए कुछ करोड़ों रुपए उसके ऊपर खर्च की जाते हैं, लेकिन कोई कौम आवाज़ नहीं उठाती है। वो कहती है खामोश, इसके ऊपर बहस भी नहीं करती। अब नाजरीन, ये इस वजीर ने पाकिस्तानी कौम को किस हाल के, इसको किस तरह लीफ पहुंचाना है वो तो वक्त ही बताएगा। अब ये सब कुछ देख रहे हैं, ये सब कुछ पाकिस्तानी कौम देख रही है। अब जो तहरीक लबैक बाज नहीं आ रही नाजरीन, इस इलेक्शन के बाद तहरीक लबैक के ऊपर तनकीद भी हो रही है।
دو طرح کی ہے. کچھ لوگ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی سیٹوں کے اوپر ڈاکہ ڈالا گیا، ان کی سیٹیں ان کو نہیں ملی گئی. جو حقیقت ہے 2 ہے 3 ہے 4 ہے 5 ہے جتنی بھی ہیں ان کو سیٹیں نہیں دی گئی، یہ بھی حقیقت ہے. یہ بھی حقیقت ہے کہ جس طرح عوام کو ووٹ دینا چاہیے تھا اس طرح انہوں نے تحریک لبیک کو ووٹ نہیں دیا. یہ سب کچھ ہونے کے باوجود بھی جو ہی رمضان شروع ہوا، خدا کی قسم ہے پورے پاکستان میں انڈیویجول کے علاوہ، فلاحی تنظیموں کے علاوہ، این جی او کے علاوہ پاکستان میں واحد سیاسی جماعت ہے کہ جو ہر بڑے شہر میں، چاہے وہ کراچی ہے، چاہے حیدرآباد ہے، چاہے فیصل آباد ہے، چاہے لاہور ہے، ایون ہمارے میاں والی چھوٹے گاؤں میں انڈیویجول جو تحریک لبیک کے کارکن ہیں ان لوگوں نے سستے بازار لگائے ہوئے ہیں، غریب عوام کے لیے سستے بازار لگائے ہوئے ہیں. اور وہی غریب عوام جا رہی ہے جو کہتی ہے کہ نہیں ووٹ تو ہم نے نواز شریف کو دینا ہے، جو ابھی صرف وزیر خزانہ پاکستان کو 7 کروڑ میں پڑ رہا ہے. نہیں ووٹ تو ہم نے عمران خان کو دینا ہے، جو ابھی جا کے علی امین گنڈاپور کہتا ہے کہ سیاست تو ہوتی رہے گی، ہم نے ریاست کا سوچنا ہے. یعنی کہ اب ان کو ریاست کی سمجھ آ گئی ہے. جس طرح حافظ سعد رضوی صاحب کہہ رہا تھا کہ جو 11 کھیل رہے ہیں 12واں بار بیٹھا ہوا ہے وہ بھی ان کے ساتھ مل جائے گا. آج علی امین گنڈاپور شہباز شریف سے ملاقات کر کے سب اختلافات دور کر کے وہ کہتے ہیں کہ ہم آگے ملک کے لیے سوچنا ہے، ریاست کے لیے سوچنا ہے. خدا کی قسم ہے ریاست کے لیے نہیں سوچنا ہے، صرف اپنے بینک بیلنس کے لیے سوچنا ہے، اپنا ذاتی مفاد کے لیے سوچنا ہے. کروڑوں روپے کا پروٹوکول، کروڑوں روپے خرچ انہوں نے اپنے اوپر کرنا ہے، پاکستانی قوم کے اوپر نہیں کرنا ہے. اس لیے میں کہتا ہوں کہ پاکستانی قوم کی کو ذلت کا سامنا ہونا چاہیے، ان کو ذلیل ہونا چاہیے، ان کے بچے بھوک سے مرنے چاہیے. کہ ایک وہ لوگ ہیں کہ جو ہر بڑے شہر چھوٹے شہر میں سستا بازار لگا کے غریب عوام کو ریلیف دے رہے ہیں، اپنے جیب سے ریلیف دے رہے ہیں، چاہے وہ یعنی کہ سیلاب میں ہے، چاہے کوئی بھی آفت آتی ہے اس کے اوپر تحریک لبیک پیش ہوتی ہے. لیکن آج اگر اس رمضان میں دیکھا جائے تو پورے پاکستان میں ایز اے سیاسی جماعت، ایز اے سیاسی واحد جماعت تحریک لبیک ہے جو ہر شہر میں غریب عوام کو ریلیف دے رہی ہے. لیکن یہی بے شرم بے غیرت غریب عوام جا کے سستے بازاروں میں سودا لیتی ہے، ریلیف ان سے لیتی ہے. جب ووٹ کی باری آتی ہے تو نہیں ہم نے ووٹ نواز شریف کو دینا ہے. یہ علماء اکرام کس طرح حکومت چلا سکتے ہیں؟ ووٹ تو ہم نے عمران خان کو دینا ہے. یہ مولوی حکومت کیسے چلا سکتے ہیں؟ وہ اتنے بدبخت ہیں کہ یہ حکومت میں نہیں ہیں، یہ ذاتی طور پر اتنا عوام کو ریلیف پہنچا رہے ہیں، اور جب یہ حکومت میں آئیں گے تو کیا کریں گے؟ لیکن میں نے آج تک نہیں دیکھا ہے، چاہے وہ سیلاب ہو گئے، چاہے کوئی بھی قدرتی آفات ہو گئی، جو این جی او کام کرتی ہیں، انڈیویجول لوگ کام کرتے ہیں، لیکن ایز اے سیاسی جماعت نہ کبھی پی ٹی آئی کو دیکھا ہے، نہ نون لیگ کو دیکھا ہے، نہ پیپل پارٹی کو دیکھا ہے. جہاں بھی پہنچتی ہے تحریک لبیک پہنچتی ہے. آج بھی پورے رمضان شریف میں تحریک لبیک جگہ جگہ میں پہنچ کے عوام کو ریلیف پہنچا رہی ہے. اس سب چیزوں کو دیکھتے ہوئے ناظرین، یہ سب چیز جب ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان کی غریب جو عوام جس کو ہم کہتے ہیں، یہ غریب نہیں ہے، یہ بے شرم بے غیرت لوگ ہیں. سب کچھ ان کے سامنے ہونے کے باوجود بھی یہ حقیقت کو پہچاننے کی کوشش نہیں کرتے. یہی علماء اکرام جو پیش ہیں غریب عوام کو ریلیف دینے کے لیے، اگر آپ افغانستان میں چلیں گے یہی علماء اکرام ہیں جو کندھے کے اوپر اپنا یعنی کہ بوجھ اٹھا کے، راشن اٹھا کے غریب عوام کے گھر گھر پہنچا رہے ہیں. جہاں کوئی پروٹوکول نہیں ہے، جہاں کوئی ان کی دکھاوا نہیں ہے، بس سمپل اپنے لباس میں چائنا کی چپل میں وہ گھوم رہے ہیں، ان کے وزیر گھوم رہے ہیں اور عوام کو ریلیف دے رہے ہیں. اور انہوں نے ریلیف دے کے دکھایا ہے کہ یہاں پٹرول تقریباً 70 روپے کا مل رہا ہے، ڈالر کا جو ریٹ ہے وہ 80 روپے ہے، وہاں جو شرح ہے یعنی مہنگائی کی وہ بہت کم ہے، اور جو جرائم کی شرح ہے وہ تو نہ ہونے کے برابر ہے. یہ سب کچھ ہونے کے باوجود بھی اگر پاکستانی قوم ہوش کے ناخن نہیں لیتی ہے، وہ نہیں سمجھتی ہے کہ یار آخر پاکستان کے ساتھ مخلص کون ہے، پاکستانی غریب عوام کا درد اصل رکھنے والا کون ہے، لیکن وہ نہیں سمجھ رہی. تو اس لیے ناظرین پہلے بھی میں کئی بار کہہ چکا ہوں، اب بھی کہہ چکا ہوں کہ پاکستانی قوم کے اوپر ترس نہیں کھانا چاہیے، ان کو ذلیل ہونا چاہیے. بے شک اس میں شاید ہم بھی شمار ہوں، ہمارے اوپر بھی بہت مشکل ہے، ہم بھی اس مہنگائی کی اس میں آ رہے ہیں، لیکن اس میں ٹوٹلی جو قصوروار ہیں وہ ہم ہیں. اگر ہم خود چاہیں کہ ہمارے حالات ٹھیک ہوں، ہم کو کوئی ریلیف دے، تو ہمارے پاس ایک واضح یعنی کہ ایک آپشن موجود ہے، لیکن ہم اس کی طرف جانا ہی نہیں چاہتے. تو یہ ہے ناظرین پاکستانی قوم، جو غلط نہیں کہا ہے کہ پاکستانی قوم کے اوپر جو زوال آئے گا اس کے اعمال کی وجہ سے آئے گا. اور بدقسمتی سے دیکھتے ہیں اب تو ماشاءاللہ عمران خان بھی مل گیا ہے،
शहबाज शरीफ भी मिल गया है, सब कुछ हो रहा है, और मिल बांट के बदर बांट करके वो अपना एंजॉय करेंगे और पाकिस्तानी कौम नीचे से नीचे जाएगी। पाकिस्तान का वाहिद जो हल है, जो हर बार हर वीडियो में मैं कहता हूँ, पाकिस्तान का जो वाहिद हल है वो सिर्फ़ और सिर्फ निज़ाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। उसके अलावा पाकिस्तान में कोई दूसरा ऑप्शन मौजूद ही नहीं है। जो वज़ीर ख़जाना आया है, जिसको न्यूजीलैंड से बुलाया गया है, वो क्या पॉलिसी पाकिस्तान में लेके आएगा? वही लेके आएगा कि ये कानून साजी करो, इस तरह करो, इस तरह करो, हम दूसरे मुल्कों के साथ जुड़ के रहें, हम यूरोप के साथ जुड़ के रहें, हमको वहाँ से फंडिंग होगी, हमको वहाँ से इन्वेस्टमेंट आएगी। इस तरह की पॉलिसी लेके आएगा जो पाकिस्तान में ये कामयाब इंशाल्लाह नहीं होंगे। रब परवरदिगार से यही दुआ है, अल्लाह ताला मेरे समझदार आदमी को हक सच सुनने की और उसके साथ खड़े होने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह।